उसे उल्टियां होने लगी। वो कमज़ोर होता गया। फिर उसने खाना पीना तकरीबन छोड़ दिया। एक खौफनाक लम्हा अल्वरिंगा ने बताया कि एक दिन एज़कील ने उससे कहा था कि अगर मैं मर जाऊं ना तो मेरे घर वालों को बताना कि मैं उन्हें याद करता था। मेरे घर वालों को बताना कि मैं उनको याद करता था। और फिर चंद दिन बाद एज़कील मर गया। सबसे डिस्टर्बिंग बात, अल्वरिंगा तकरीबन एक हफ्ते तक उसकी लाश के साथ कश्ती में रहा क्योंकि वो अकेला होने से डरता था। बाद में उसने लाश को समंदर में फेंक दिया क्योंकि अब उस लाश से स्मेल आने लग गई थी। जनवरी 2013 अब अल्वरिंगा मुकम्मल अकेला था। अगर मैं आपसे कहूं कि एक इंसान पूरे 438 दिन यानी तकरीबन 14 माह समंदर के बीच अकेला जिंदा रहा तो क्या आप यकीन करेंगे? बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि वो एक ऐसी जगह थी जहां ना कोई बड़ा जहाज था, ना जदीद टेक्नोलॉजी, ना खाना, ना साफ पानी, सिर्फ एक छोटी सी कश्ती और चारों तरफ एक बहुत बड़ा खौफनाक समंदर। लेकिन सबसे हैरान कुन बात यह है कि ये कहानी बिल्कुल हकीकत है। तो सल्वाडोर अल्वरिंगा आखिर 438 दिन तक जिंदा कैसे रहा? वो किस तारीख को समंदर में गया? तूफान कब आया? उसका साथी कैसे मरा? वो क्या खाता था? और आखिर वो जिंदा कैसे बचा? सल्वाडोर अल्वरिंगा असल में एल सल्वाडोर का रहने वाला था, लेकिन वो कई सालों से मेक्सिको के साहिली इलाके कोस्टा अजुल में माहीगीरी करता था। वो एक तजर्बाकार फिशरमैन था। लोग कहते थे कि वो खतरनाक मौसम में भी समंदर में जाने से नहीं डरता था। 17 नवंबर 2012 ये वो दिन था जब सब कुछ शुरू हुआ। अल्वरिंगा सुबह के वक्त मछली पकड़ने के लिए निकलता है। उसके साथ एक नौजवान लड़का था जिसका नाम था एज़कील कोर्डोबा। उसकी उम्र सिर्फ तकरीबन 22 साल थी। असल में अल्वरिंगा का मुस्तकिल साथी उस दिन नहीं आया था, इसीलिए एज़कील को साथ लिया गया। उनकी कश्ती कोई बड़ी बोट नहीं थी। वो बोट तकरीबन 7 मीटर लंबी फाइबर ग्लास बोट थी। ना तो उसमें कोई छत थी, ना कोई सैटेलाइट फोन था, ना इमरजेंसी बीकॉन। सिर्फ एक छोटा इंजन, मछली के पकड़ने के लिए जाल, थोड़ी सी बर्फ, चंद बोतलें और थोड़ा सा खाना। ये सब कुछ एक नॉर्मल रूटीन उनकी थी, क्योंकि वो तकरीबन हर रोज 30 घंटे के लिए वो जाते थे। वो समंदर में 30 घंटे के लिए निकलते थे। उनका मंसूबा साफ होता था, शार्क पकड़ना, मार्लिन फिश पकड़ना और फिर वापस आना। लेकिन उन्हें अंदाजा नहीं था कि चंद घंटों बाद उनकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल जाएगी। 17 नवंबर की रात मौसम अचानक खराब होना शुरू हुआ। फिर एक शदीद समुद्री तूफान ने उनकी कश्ती को घेर लिया। लहरें कई फुट ऊंची थी। बारिश मुसलसल हो रही थी। हवा इतनी तेज थी कि कश्ती को कंट्रोल करना नामुमकिन हो गया। अल्वरिंगा ने बाद में बताया कि तूफान तकरीबन 5 दिन तक जारी रहा। इस दौरान इंजन खराब हो गया, जीपीएस बंद हो गया, रेडियो का कनेक्शन मुनक़ता हो गया और सबसे खतरनाक बात, कश्ती अब बहना शुरू हो गई थी क्योंकि अब वो समुद्र के रहर मुकर्रम पर थे। तूफान जब आया तो अल्वरिंगा ने फौरन अपने बॉस को रेडियो कॉल की। उससे बताया कि हम काफी मुश्किल में फंस चुके हैं, हमारी मदद करें। उन्होंने रेस्क्यू टीमें रवाना की, लेकिन रेस्क्यू टीम उन्हें ढूंढ ना सकी क्योंकि सल्वाडोर की कश्ती समंदर में बहुत दूर तक बह गई थी और फिर राब्ता मुकम्मल खत्म हो गया। चंद दिन बाद उनका सारा खाना खत्म हो गया, पानी भी खत्म हो गया। अब सर्वाइवल शुरू हुआ। वो जिंदा आखिर कैसे रहा? अल्वरिंगा ने खाम मछली खाई, कछुए पकड़े, परिंदे पकड़े, जेलीफिश खाई और पीने के लिए बारिश का पानी जमा किया, कछुओं का खून तक पिया। ये सुनने में बहुत अजीब लगता है, लेकिन सर्वाइवल एक्सपर्ट्स कहते हैं कि एक्सट्रीम सिचुएशन में इंसान ऐसा कर सकता है। दिसंबर 2012 शुरू में एज़कील भी खाम मछली खाने की कोशिश की, लेकिन वो मेंटली तैयार ही नहीं था क्योंकि वो इस चीज़ का आदी नहीं था।
اسے الٹیاں ہونے لگیں۔ وہ کمزور ہوتا گیا، پھر اس نے کھانا پینا تقریباً چھوڑ دیا۔ ایک خوفناک لمحہ الورنگا نے بتایا کہ ایک دن ایزکیل نے اس سے کہا تھا کہ اگر میں مر جاؤں نا تو میرے گھر والوں کو بتانا کہ میں انہیں یاد کرتا تھا، اور پھر چند دن بعد ایزکیل مر گیا۔ سب سے ڈسٹربنگ بات، الورنگا تقریباً ایک ہفتے تک اس کی لاش کے ساتھ کشتی میں رہا کیونکہ وہ اکیلا ہونے سے ڈرتا تھا۔ بعد میں اس نے لاش کو سمندر میں پھینک دیا کیونکہ اب اس لاش سے اسمیل آنے لگ گئی تھی۔ جنوری 2013 اب الورنگا مکمل اکیلا تھا۔ دور دور تک کوئی انسان، کچھ بھی نہیں تھا، صرف سمندر، اس کی خوفناک لہریں، سورج اور بالکل خاموشی۔ مہینوں کی تنہائی جھیلنے کے بعد اسے ہالوسینیشن ہونے لگی۔ کبھی اسے لگتا کہ لوگ اس سے باتیں کر رہے ہیں، کبھی وہ خیال میں لوگوں سے گفتگو کرتا۔ یہ ایکسٹریم آئسولیشن کی وجہ سے ہوتا ہے۔ الورنگا صبح اٹھتا، مچھلی پکڑتا، بارش کا پانی اکٹھا کرتا، پرندے ڈھونڈتا، کشتی صاف کرتا۔ یہ روٹین ہی اسے پاگل ہونے سے بس بچا رہا تھا۔ حقیقت میں بھوک سب سے بڑا مسئلہ نہیں تھی، اصل دشمن تھا سورج۔ سورج کی تپش بہت زیادہ تھی، ہائیڈریشن، لونلینس۔ ماہرین کے مطابق الورنگا کی کشتی پیسیفک اوشن میں تقریباً 10,000 کلومیٹر سے زیادہ بہتی رہی۔ وہ میکسیکو سے بہتے ہوئے آخر کار ایبن اٹل پہنچا جو کہ مارشل آئس لینڈ میں واقع ہے۔ جنوری 2014 تقریباً 438 دن بعد الورنگا کی کشتی مارشل آئی لینڈ کے ایک چھوٹے آئی لینڈ کے قریب پہنچتی ہے۔ وہ کمزور حالت میں کشتی سے نکلتا ہے۔ اس کے بال بہت لمبے ہو چکے تھے، داڑھی بہت بڑی ہو چکی تھی، جسم انتہائی کمزور تھا۔ مقامی لوگوں نے جب دیکھا وہاں پہ انہوں نے کہا کہ شاید یہ کوئی پاگل آدمی ہے کیونکہ اس کی بہت ہی عجیب حالت تھی۔ لیکن جب انہیں لگا کہ نہیں، بندہ مصیبت میں ہے، انہوں نے فوراً پولیس کو اطلاع دی۔ بعد میں جب یہ خبر دنیا میں پھیلی تو ہر کوئی حیران رہ گیا کیونکہ اتنا لمبا سروائیول تقریباً ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ لوگ اس بات پہ یقین ہی نہیں کر رہے تھے۔ شروع میں بہت سے لوگوں نے کہا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، لیکن پھر اوشن کرنٹ ایکسپرٹ، ڈاکٹرز، سروائیول اسپیشلسٹ نے جب اس کی سٹوری کا جائزہ لیا اور حیرت انگیز طور پر اس کی کہانی سائنٹیفک پاسبل تھی۔ 438 دن یہ صرف ایک سروائیول سٹوری نہیں، یہ انسان کی مینٹل سٹرینتھ کی ہے۔ الورنگا کے پاس نہ ٹیکنالوجی تھی، نہ ریسکیو تھا، نہ امید تھی، لیکن پھر بھی وہ زندہ رہا کیونکہ اس نے ہمت نہیں ہاری۔ اس نے سوچا کہ میں نے اگر زندہ رہنا ہے تو مجھے ہمت کرنی ہوگی۔ آپ سوچیں کہ اگر آپ ایک دن بھی اکیلے کمرے میں بند کر دیا جائے تو ہم پریشان ہونے لگ جاتے ہیں، لیکن ایک انسان 438 دن سمندر کے بیچ اکیلا زندہ رہا۔ شاید اسی لیے جو سیلواڈور الورنگا کی کہانی دنیا کی سب سے حیران کن سروائیول سٹوریز میں شمار ہوتی ہے۔ اب سوال یہ ہے، اگر آپ اس کشتی میں ہوتے تو کیا آپ یہ کر پاتے؟ آپ 438 دن سروائیو کر پاتے؟ یقیناً نہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ویڈیوز کو لائک کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم آپ کے لیے مزید اچھی سروائیول سٹوریز جو ریئل سٹوریز ہوتی ہیں ہم وہ آپ کے لیے لے کر آتے رہیں گے۔ چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔